औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 6 मई 2020 की मेरी एक वीडियो जो है वो मेरे यूट्यूब जो मेरा चैनल है उसके ऊपर आपको मिल जाएगी पड़ी हुई, जिसके अंदर मैंने मौजू बनाया था कि क्या मुस्लिम लीग नवाज टूट रही है। अब ये ऑलमोस्ट 1 साल से कुछ ऊपर का टाइम गुजर चुका है। उस वक्त बहुत सारे मेरे जो दोस्त थे या जो सियासी पंडित थे उन्होंने इसके ऊपर बड़ा हैरानगी का इजहार किया कि ये क्या बात कर रहे हैं। तो आज जो है आपके सामने सिचुएशन है कि मेरी वो जो फोरकास्ट थी, जो एनालिटिकल फोरकास्ट थी, ज़ाहिर बात है मैं कोई नजूमी तो हूँ नहीं, लेकिन हमने एनालिसिस करना होता है, बीइंग पॉलिटिकल एनालिस्ट, हालात को वाक़यात को सामने रखते हुए तो हमने अंदाज़ा लगाना होता है। तो उसमें बात का हमारा टाइम का अंदाज़ा आगे पीछे हो जाता है कि अगर हमने 6 महीने बाद कहा है तो शायद 6 महीने ना हो, वो 8 महीने लग जाएं। तो चूँकि ज़ाहिर बात है कि ये चूँकि मैंने बताया कि एनालिसिस है, ये पामिस्ट्री नहीं है, एस्ट्रोलॉजी नहीं है। तो मैंने ये कहा था कि मुस्लिम लीग नून को मैं टूटता हुआ देख रहा हूँ, 2 हिस्सों में तकसीम होता हुआ देख रहा हूँ। उस असेसमेंट के अंदर मैंने मुख्तलिफ फैक्टर्स जो है उनको सामने रखा था आपके सामने। अगर आप उसको दोबारा सुन लेंगे तो ज़रा आसानी आपको हो जाएगी और उन हालात को, वाक़यात को जिसका मैंने जिक्र किया था वो आपके ज़हन में आ जाएंगे। अब आज जो है हम अगस्त में बैठे हैं, तो इसका मतलब है कि 1 साल को 2 महीने तकरीबन 2-3 महीने गुजर गए हैं और इस वक्त जो है वाकई सिचुएशन ऐसी बन गई है कि मुस्लिम लीग नून टूट रही है और आपस में इख्तलाफात सामने आ रहे हैं और गरम गरम बयानात जो हैं अब निचली सतह पे भी इवन ना, आप एक तरफ से शायद खाकान अब्बासी जो हैं वो बयान दे रहे हैं और वो कह रहे हैं जी कि शहबाज शरीफ साहब को सोच के बात करनी चाहिए वगैरह वगैरह, इस तरह की बातें हो रही हैं। दूसरी तरफ राना तनवीर साहब जो हैं, जो शहबाज शरीफ साहब के कैंप में समझे जाते हैं, वो भी उसका जवाब देते हुए नजर आते हैं। तो इस तरीके से फिर इसके पीछे आप देखिए कि एक बैकग्राउंड है कि आज़ाद कश्मीर का जो इलेक्शन जिसमें बुरी तरह मुस्लिम लीग नवाज जो है वो हार गई है। आपको पता वो रूलिंग पार्टी थी और रूलिंग पार्टी होने के बावजूद वो अब तीसरे नंबर पे आ गई, खाली सिर्फ 6 सीटें उसको मिली हैं और दूसरे नंबर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आ गई। सो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर में इम्प्रूव किया। अब और इस इलेक्शन कैंपेन के अंदर मरियम नवाज जो हैं उन्होंने अपना भरपूर जो है वो कैंपेन चलाई है और बड़ी स्ट्रगल की है, बड़ी मेहनत की है, लेकिन इसके बावजूद जो है वो बुरी तरह फट गई है। तो ये सोचना चाहिए मुस्लिम लीग नवाज को, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को सोचना चाहिए कि ये क्या क्या वजह बनी है। तो इसमें बड़ा सिंपल सा, जो आम आदमी भी शायद ये बात समझता होगा कि जो इनका बयानिया था कन्फ्रंटेशन वाला, जो ये ऑलमोस्ट आप कह लें कि थोड़ा सा इसको हम कहेंगे हम एंटी स्टेट किस्म का बयानिया बन जाता था। कई मौके पे ऐसे बयान दिए गए जिसमें इनके कई लीडर्स ने ये कहा जी कि फिर हमें ये कहना पड़ेगा कि पाकिस्तान खपे नहीं। तो उसके ऊपर आपने देखा कि वो गिरफ्तार भी हुए वो लीडर इनके। तो इस तरह का बयानिया जो है ये मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से, उनकी बेटी मरियम नवाज की तरफ से और दीगर जो लोग हैं उसके अंदर परवेज रशीद हैं, शायद खाकान अब्बासी वगैरह जो हैं, ये ऑलमोस्ट उसी को सपोर्ट कर रहे थे, उस बयानिया को जो मियां नवाज शरीफ का था, और वो था कन्फ्रंटेशन का। और फिर उसके साथ साथ आप देख लीजिए कि उन्हीं दिनों में जो कि जब आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन होने वाले हैं तो कुछ ऐसी शख्सियात से मियां नवाज शरीफ साहब लंदन में मिलते हैं जो पाकिस्तान के बारे में बड़े बड़े आप कह लें कि गलीज किस्म के रिमार्क्स जिन्होंने दिए। तो इसका मतलब फिर ये हुआ कि जो आज़ाद कश्मीर के अवाम हैं उन्होंने वो जो बयानिया था मियां नवाज शरीफ साहब का उसको मुस्तरद कर दिया और बुरी तरह मुस्तरद किया, जिसके नतीजे में पीटीआई सबसे बड़ी पार्टी बन के वहाँ पे उभरी है। अगरचे ये कहा जाता है जी हमेशा जो फेडरेशन में गवर्नमेंट होती है उसी की वहाँ पे गवर्नमेंट बनती है, लेकिन बाल जिस तरीके से पीटीआई ने सीटें ली हैं, बड़ी वादे मेजोरिटी ले ली, तो इससे ये बात जो है उससे थोड़ी आगे लगती है। और उसमें मेरा ख्याल मेन वजह यही है कि आज़ाद कश्मीर के जो गयूर अवाम हैं और जो कश्मीरी भाई हैं हमारे, उन्होंने बिल्कुल पसंद नहीं किया कि जो थोड़ा प्रो इंडिया कह लें बयानिया है या एंटी आप कह लें कि फौज के खिलाफ बयानिया है, जो हमारा एक नेशनल अदारा है जिसकी वजह से ये मुल्क कायम है और जो सरहदों के अंदर भी अपनी जानों का रोज नजराना पेश करते हैं। कल भी एक नायक जो है वो दहशतगर्दों के साथ मुकाबला करते हुए शहीद हुए हैं। तो एक आप कह लें कि हजारों
ہمارے جو فوجی جوان ہیں وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر چکے ہیں اس ملک کی آزادی کو قائم رکھنے کے لیے اور دشمنوں کے عزائم کو ناکام بنانے کے لیے. تو آزاد کشمیر اس میں جو ان کا بیانیہ تھا اس میں آپ پھر ایک چیز اور بڑی نوٹ کریں گے آپ کہ مریم نواز نے بھرپور وہاں پہ تقاریر کی، پبلک میٹنگز کی، لیکن کسی تقریر کے اندر انہوں نے کھول کے انڈیا کی مذمت نہیں اس طرح سے کی، مودی کی مذمت نہیں کی. مقبوضہ کشمیر کے اندر جو لاک ڈاؤن کیا گیا ہے یا اس کی جو حیثیت ہے آئینی اس کو چینج کیا گیا ہے اس کے خلاف کوئی بھرپور کوئی بیان نہیں دیا گیا، اور بالکل آپ کہہ لیں کہ الٹا بلکہ غلط فہمیاں پیدا کرنے کی کوشش کی گئی اور انڈیا کی بات کو آگے بڑھانے کی کوشش کی گئی اور کہا گیا جی کہ ہم صوبہ نہیں بننے دیں گے آزاد کشمیر کو. حالانکہ کسی نے کوئی یہ بات ہی نہیں کی تھی، نہ کوئی بات ہوئی، نہ اس کے اوپر کوئی کاروائی ہوئی، نہ کوئی پروسیس ہوا، نہ میں بڑا ایک اسٹیج قسم کا یہ بیانیہ تھا کہ جی ہم اس کو صوبہ نہیں بنتے. تو امپریشن صرف یہ دے رہے تھے، یہ میں تو کہوں گا یہ آواز جو تھی یہ انڈیا کی آواز تھی کہ بھی کل آ کو دنیا یہ کہے گی کہ بھی اگر انڈیا جو ہے کشمیر کا الحاق کر رہا ہے اپنے ساتھ جو مقبوضہ کشمیر ہے تو پاکستان بھی تو اس کو صوبہ بنا رہا ہے نا آزاد کشمیر کو، تو دونوں میں فرق کی پھر کیا رہا. تو یہ اس کو جسٹیفائی کرنے والا ایک بیانیہ تھا. تو بار اس میں بری طرح ناکامی ہوئی اور آپ نے دیکھا کہ پوری قیادت نے جو مسلم لیگ نواز کے اندر جو محب وطن لیڈر موجود ہیں اور وافر موجود ہے وہ جو ہے انہوں نے اس کو فیل کیا اور محسوس کیا. پھر اس کے بعد سیالکوٹ کا جو صوبائی اسمبلی کا بائی الیکشن تھا جو کہ سیٹ جو ہے ہمیشہ ہی مسلم لیگ نواز کی رہی ہے، اس پہ ان کی ناکامی یہ سیکنڈ ایک آپ کہہ لیں کہ ایک انڈیکیشن تھی کہ عوام اب کس طرف سوچ رہے ہیں. اگرچہ اتنی مہنگائی ہے، شدت سے مہنگائی ہے، عوام موجودہ گورنمنٹ پی ٹی آئی گورنمنٹ سے بھی کوئی بہت زیادہ خوش نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود جو ان کا بیانیہ ہے میاں نواز شریف صاحب کا اور مریم نواز صاحبہ کا اور ان کے گروپ کا، اس کی وجہ سے ان کو کافی ڈیمیج ہوا. اور دوسری طرف میاں شہباز شریف جو ہیں ان کا جو طرز عمل ہے وہ یہ ہے کہ وہ فہم و تفہیم پہ بلیو کرتے ہیں اور سیاست میں ایسا ہوتا ہی ہے، آپ کے سامنے ہی ہے کہ ہمیشہ ٹیبل پہ ہی بات ہوتی ہے اور فیصلے جو ہے الٹیمیٹلی ٹیبل ٹاک سے ہی نکلتے ہیں. اور کنفرنٹیشن جو ہے وہ چاہے گھر میں اگر کی جائے آپس میں بہن بھائیوں کے درمیان، دوستوں کے درمیان کنفرنٹیشن کی جائے، کہیں بھی کنفرنٹیشن کی جائے تو الٹیمیٹلی آپ کو کہہ لیں کہ آپ کو مذاکراتی ٹیبل پہ ہی بیٹھنا پڑتا ہے اور حل تبھی نکلتا ہے. کنفرنٹیشن سے کبھی حل نہیں نکل رہا، حالات خراب ہی ہوتے ہیں، تباہی ہوتی ہے، چاہے وہ گھر ہو، چاہے وہ ملک ہو، چاہے وہ معاشرہ. تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بالکل خاموش بیٹھے رہے آزاد کشمیر کی الیکشن کمپین کے دوران اور انہوں نے فری ہینڈ دیا مریم نواز کو. مسلم لیگ نواز کے اندر جو لیڈرشپ ہے ایک تو یہ پہلو آ گیا، دوسرا پہلو یہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ جب آپ عوام سے ووٹ لے کے آتے ہیں، ایم این اے بنتے ہیں، ایم پی اے بنتے ہیں یا سینیٹر بنتے ہیں، تو آپ ایک اچھی خاصی آپ ایک انویسٹمنٹ کر کے آتے ہیں، پیسے خرچ ہوتے ہیں. آج کل کے الیکشن لڑنے کو آسان نہیں ہے، اس میں بہت پیسہ خرچ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد آپ کی توانائیاں ہیں، پھر اگر آپ اپوزیشن میں ہیں تو سٹنلی آپ کو پھر بہت ساری اور جان جوکھوں کی جو مشکلات ہیں اس کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے بعض اوقات، اور اس میں پریشانیاں بھی آپ کو دیکھنی پڑتی ہے. پھر اس کے بعد عوام جو ہے جو آپ کے حلقے کے عوام ہے جن کے چھوٹے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں ان کو حل کروانے میں آپ کو دقت آتی ہے کیونکہ آپ رولنگ پارٹی میں نہیں ہوتے اور جو حکام وہاں بیٹھے ہوتے ہیں اس علاقے میں وہ آپ کی بات کو زیادہ آپ کہہ لیں سپورٹ نہیں کرتے اور آپ کو ہیلپ آؤٹ نہیں کرتے اس کو. اگر آپ رولنگ پارٹی سے ہیں سٹنلی پھر آپ کی باتیں بھی سنی جاتی ہیں، پھر آپ اوپر بھی بات کو لے جا سکتے ہیں اور حکام جو ان کو بھی پتا ہوتا ہے تو وہ بھی سیریسلی اس کو لیتے ہیں. اب اس سچویشن کے اندر آپ دیکھ لیجئے کہ میاں نواز شریف جو ہے ملک سے باہر بیٹھے ہیں، مزے میں بیٹھے ہیں، بے شک جو مرضی ہے ویزا کا ریفیوز ہو گیا لیکن پھر بھی وہ وہاں بیٹھے ہیں اور ابھی اپیلوں میں ان کے پاس کافی ٹائم موجود ہے. وہ 2023 کے الیکشن تک تقریباً وہ وہاں پہ رہ سکتے ہیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے ان کو. تو ایک تو یہ میں نے پچھلے تجزیے میں اپنے ایک ٹی وی پروگرام جو ہے ہمارا یو کے سے جو ہوتا ہے اس میں میں نے کہا تھا جی کہ الیکشن سے پہلے ان کا امکان ہے کہ وہ جو سیکنڈ اپیل ہوگی اس کے فیصلے سے پہلے وہ پاکستان آ جائیں گے اور ایک نیا بیانیہ یہ دیں گے کہ جی میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں عوام کے پاس آ جاؤں واپس اور میں عوام میں رہوں گا اور میں چیلنج کروں گا اور میں فیس کروں گا ٹرائل کو، جو بھی میرے خلاف جو تعدیبی کارروائیاں ہو رہی ہیں، جو بھی مجھے نشانہ بنایا جا رہا ہے تو اس کو میں فیس کرنے کے لیے آ گیا ہوں تاکہ جو 2023 کے الیکشن ہیں اس کے اوپر ان کا ایک اچھا امپریشن پڑ سکے اور عوام جو ہے یا ان کے ووٹر جو ہیں یا ان کے جو ورکرز ہیں وہ یہ محسوس کرے کہ بھی ان کا لیڈر اب ان کے اندر موجود ہے. تو ایک تو یہ پاسبلٹی ہے جو کہ بہرحال اور بھی میرے کئی
पॉलिटिकल एनालिस्ट जो दोस्त है वो इससे मुतफिक होंगे। अच्छा, अब शहबाज शरीफ साहब जो है या उनका जो ब्लॉक है जिसके अंदर राना तनवीर जो है वो सरफहरिस्त है, ख्वाजा आसिफ भी उसके अंदर शामिल हैं, वो भी उसी आप कह लें सोच के मालिक हैं। तो ये सारे लोग जो है अब ये चाहते हैं कि भी जो हमारी स्ट्रेटजी है, बल्कि शहबाज शरीफ साहब ने तो ये भी कहा कि अगर स्ट्रेटजी बेहतर होती तो हम 2018 के इलेक्शन भी जीत सकते थे। तो उन्होंने खुल के एक बात कर दी। अब जाहिर बात है कि जो असल क़यादत तो शहबाज शरीफ साहब के पास है ना, मुस्लिम लीग नवाज की, वो प्रेसिडेंट भी हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन भी है कौमी असम्बली के अंदर। तो मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो तो वैसे ही नाअहल हैं, वो इलेक्शन प्रोसेस में आ ही नहीं सकते, उनको उन्होंने कायद का टाइटल दे दिया है। तो अब सिचुएशन ये बन गई कि जो मियां नवाज शरीफ साहब की जो बयानिया है बुरी तरह पिट गया है, और जो आप कह लें कि मोस्टली लीडरशिप है PMLN के अंदर, और जो इलेक्टेबल भी हैं और कई ऑलरेडी कौमी असम्बली में मौजूद हैं, सूबाई असम्बली में मौजूद हैं, अब वो ज़्यादा देर इंतजार नहीं कर सकते कि भी अब वो मियां नवाज शरीफ साहब को डिफेंड करते हुए, चूँकि उनके ऊपर करप्शन के चार्जेस हैं और वो सजा याफ्ता भी है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में, तो वो तो अभी उसको एक लंबा प्रोसेस चलेगा। वो अपनी जो इंडिविजुअल सियासत जो कर रहे हैं और प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, और उसमें वो बिल्कुल आर नहीं महसूस करते कि वो पाकिस्तान के दुश्मनों को मिलने बेशक, और वहाँ पे जो मुलाकातें हो रही हैं लंदन के अंदर या होती रहती है, उससे ये साबित होता है कि वो बिल्कुल वो तैयार रहते हैं। जो मैंने अब 6 मई 2020 को जो एनालिटिकल फोरकास्ट की थी वो अब साबित हो रही है और प्रूव हो रही है, और विद द पैसेज ऑफ टाइम आप देखेंगे कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब ने इसमें अक्लमंदी का मुजाहरा ना किया और मियां शहबाज शरीफ जो है उनके बयानियों को सपोर्ट ना किया और उनको थोड़ा फ्री हैंड ना दिया और मरीम नवाज को थोड़ा बैक फुट पे ना लाए, तो ऐसी सूरत में कभी इम्कान है कि ये 2 ग्रुप बनने जा रहे हैं। और अगर ये 2 ग्रुप बन गए तो मुस्लिम लीग नवाज को मजमूई तौर पर नुकसान पहुंचेगा। ज़ाहिर जब एक पार्टी 2 ग्रुप में तकसीम होती है तो उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है, उसकी फॉलोइंग भी कम हो जाती है, तो इसका ओवरऑल कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट इवन शहबाज शरीफ साहब को भी उसका कोई फ्रूट इतना ज़्यादा मिलने का इम्कान नहीं है। तो इसलिए इनके लिए ज़रूरी ये होगा कि ये मियां नवाज शरीफ साहब रीथिंक करें अपने बयानिया के ऊपर, अपनी स्ट्रेटजी के ऊपर, अपनी कन्फ्रंटेशन की पॉलिसी के ऊपर, और उसके बाद अगर वो उसको चेंज करते हैं तो ऐसी सूरत में उनका सर्वाइवल जो है पॉलिटिकल सर्कल्स के अंदर पाकिस्तान में वो रह सकता है। अदरवाइज फिर आपने देखा कि आपके सामने ही है कि अल्ताफ हुसैन साबिक कायद MQM अब किधर है, उनसे ज़्यादा पॉपुलर, उनसे ज़्यादा ताकतवर मियां नवाज शरीफ साहब की तो नहीं है। तो ये उससे उनको सबक सीखना चाहिए। अब एक और बयान जो कल परसों चल रहा था, मैं सुन रहा था, जिसके अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक बयान दिया था, और उसके अंदर फिर जो खास एक जुमला जिसके ऊपर मुझे बड़ा एतराज हुआ और हैरानगी भी कि जी हम वाशिंगटन भी जाएंगे फिर इनकी बड़ी चीखें निकलेंगी। अब अंदाजा करिए कि बिलावल भुट्टो जरदारी पहले भी जा चुके हैं अमेरिका में, वहां क्या कुछ करके आए हैं, किन किन को मिल के आए हैं, अब दोबारा भी धमकी दे रहे हैं, अमेरिका की धमकी दे रहे हैं। और अमेरिका वो मुल्क जो अफगानिस्तान से मार खा के जा रहा है, फुली तौर पे नाकाम होके इतना अपना कई अरबों डॉलर जो है अपने यहाँ पे जाया करके अपने कई हजार फौजियों को मरवा के अमेरिका इस खिते से जा रहा है। अब ये उसकी धमकी दे रहे हैं कि जी हम वाशिंगटन जाएंगे तो इनकी फिर चीखें निकलेंगी। अब अंदाजा करें कि बिलावल भुट्टो जरदारी किस गेम में है। यानी मकसद कहने का है कि पाकिस्तान के अंदर इक़्तिदार में आने के लिए अमेरिका की सपोर्ट लेंगे, यही मतलब है ना। इसका अगर लुबेलवाब निकाले, अगर इसका मैनी निकाले तो वो ये निकलता है जो मैं ये समझ सकता हूँ। अगर मैं गलत कह रहा हूँ तो मुझे गाइड कर दें कि अमेरिका की जो ये इसी तरह है ना, जस्ट छोटे भाई को कोई डांटता है या छोटे भाई के साथ कोई ज्यादती करता है तो कहता मैं जा रहा हूँ बड़े भाई के पास, ठीक है ना, तो वो धमकी देता है। तो ये धमकी एक तरह थी पाकिस्तान की निज़ाम को, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान के सिस्टम को कि जी हम वाशिंगटन जाएगा तो फिर आपको इनकी चीखें निकल जाए। और खुदा के बंदो, जमहूरियत की बात करते हो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नवासे होने का क्लेम करते हो, बेनज़ीर के बेटे होने का क्लेम करते हो, आपको शर्म करनी चाहिए कि आप ये जमहूरी बात कर रहे हैं। आप अवाम की तरफ फोकस करें। आपके पास सिंध के अंदर हुकूमत मौजूद है, अभी तक आपने सिंध का बेड़ा गर्क कर दिया। वहां पे हारियों को देखें, उनके हालात देख लें,
آپ کے شہر جو آپ کا اپنا شہر ہے سندھ کے اندر، وہاں آپ دیکھیے کہ ہیلتھ کی کیا سچویشن ہے، ایڈز کے اتنے کیسز وہاں پہ نکلے ہیں، یہ حالات ہیں وہاں پہ، کوئی کام کا ہاسپٹل وہاں پہ نہیں ہے، کوئی تعلیمی ادارہ آپ نے نہیں کھولا، اور آپ جو ہیں خواب دیکھ رہے ہیں وفاق کے اندر اور پنجاب کے اندر بھی سیاست کرنے کی. تو آپ فوکس کریں، آپ کے پاس ٹائم ہے، 2 سال ابھی موجود ہے. اب عوام کی خدمت کر لیں سندھ کے اندر، عوام کی خدمت کر لیں تاکہ آئندہ الیکشن میں عوام آپ کو سپورٹ کرے. میرا بڑا مخلصانہ مشورہ ہے کہ آپ تھوڑی سی بھی عوام کی خدمت کریں گے وہاں پہ، تو وہ عوام جو ہے سندھ کے اندر، خاص طور پہ سندھ رورل کے اندر، وہ یقیناً پیپلز پارٹی کو سپورٹ کر سکتے ہیں. ادروائز سچویشن ڈفرینٹ ہو سکتی ہے. اور یہ دھمکیاں شمکیاں چھوڑ دیں. یہ 2021 میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، اب نہ وہ امریکہ وہ ہے نہ پاکستان وہ ہے، حالات چینج ہو گئے ہیں. ادھر چائنا ابھر کے ایک بڑی طاقت اور سپر پاور بننے جا رہا ہے. سی پیک اور 1 بیلٹ 1 روڈ والا پروجیکٹ ہے وہ چل رہا ہے. اس کے ارد گرد تمام علاقائی جو ملک ہیں وہ اکٹھے ہو رہے ہیں، اور اپنے ان کے مفادات اکٹھے ہیں، اکنامیکل مفادات ہیں. تو ظاہر بات ہے جب اکانومی اکٹھی ہوگی تو پھر تمام معاملات جو ہیں اس کے اوپر بھی وہ اکٹھے ہو جائیں گے. تو اب اس چیز کو بھول جائیں کہ جب کبھی پروانہ جو ہے کسی سپر پاور کی طرف سے آتا تھا کہ اب نیکسٹ جو وزیر اعظم فلانا ہوگا یا نیکسٹ گورنمنٹ فلانی پارٹی کی ہوگی، وہ معاملات ختم ہو گئے ہیں. آپ سیاست کریں، سازش نہ کریں. سازش کی طرف جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ پنجاب کے اندر ورنہ آپ دیکھ لیجیے کیا آپ کی سچویشن ہے وہاں پہ. جو اچھے آپ کے لیڈر ہیں جو بالکل بیچارے آرام سے بیٹھے ہوئے پیچھے ہٹ کے بیٹھے ہیں، قمر زمان قاہرہ جیسے لوگ جو کہ صاف ستھرے لیڈر ہیں. اسی طرح کے باقی جو لیڈرز آپ نے کئی گنوا دیے ہیں، اور آپ کے پاس بڑے بڑے جینیس لوگ موجود ہیں، ان کو آگے لائیں. اور یہ جو آپ کی جو خاندانی پولیٹکس ہے، اب آپ آصفا کو بھی سامنے لا رہے ہیں. تو یہ جو رائل فیملی بن چکی ہے ہمارے اندر، انفارچونیٹلی سیاست کے اندر دونوں طرف آپ دیکھ لیں نا. پاکستان کی مسلم لیگ نواز کے اندر بھی ہے کہ مریم نواز آگے پھر رہی ہیں، اس کے بعد حمزہ شہباز لائن میں لگے ہوئے ہیں، اور ادھر آپ ہیں، آپ آ گئے. اور بڑے بڑے سینئر لیڈرشپ، اعتزاز احسن جیسے بندے، رضا ربانی جیسے بندے، خورشید شاہ جیسے بندے، وہ سارے جو ہیں وہ آپ کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں. اب آصفا بھٹو کو بھی آپ نے لانچ کر دیا ہے، اور اب آصفا بھٹو جو ہے وہ نقل اتارنے کی کوشش کر رہی ہیں بے نظیر بھٹو صاحبہ کی. تو یہ خاندان کے اندر خاندانی سیاست کو چھوڑیں. آپ اپنی پارٹی کے اندر بھی اور پارٹیوں کے اندر بھی جمہوریت لائیں. اور جو سینئر لیڈرز ہیں، جو انٹلیکچوئلز ہیں آپ کی پارٹیوں کے اندر بچ گئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، جو کچھ کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے لیے، ان کو آگے لائیں، ان کو آگے آنے کا موقع دیں، اور ان کو بھی آپ اپرچونٹی دیں کہ وہ قوم کی خدمت کریں اور پاکستان کے مسائل کا حل کریں. آپ اپنے مسائل حل نہ کریں، آپ اپنے اکاؤنٹیبلٹی کے مسائل حل نہ کریں. آپ پاکستان کے مسائل، پاکستان کے عوام کے مسائل حل کریں گے تو آپ کی یہ مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے. یہ میرا یقین ہے. اسی کے ساتھ میں آج اجازت چاہتا ہوں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.